प्रोग्राम टाइम लाइन सां गॾु आवां असद मुमताज़। नाज़रीन, बदलियाती एक्ट 2013 जंहिं ॾींहं खां असेंबली में पेश कयो वियो आहे उन ॾींहं खां इहो एक्ट हिकु तकरारी बणियल आहे। सिंध असेंबली में जेके बि अपोज़िशन जूं पार्टियूं आहिनि उहे उन्हनि जो त जॉइंट अपोज़िशन उन्हनि जोड़ी आहे, उहे एहतिजाज बि कनि पिया ऐं पंहिंजा जेके इन ते ख़दशा आहिनि उहे बि ज़ाहिर कनि पिया। पर हीअ एक्ट जंहिं ॾींहं खां असेंबली में पेश कयो वियो उन ॾींहुं असेंबली पास कयो त गवर्नर पिणु इन ते एतिराज़ भराया। हिकु दफ़ो ॿीहर उहो असेंबली में आयो ऐं ॿीहर असेंबली उनखे पास कयो आहे। जमात इस्लामी जो जेको धरणो आहे उहो सिंध असेंबली में अॼु बि जारी आहे। उन खां अॻु में जीअं मूं अर्ज़ु कयो त जॉइंट अपोज़िशन एहतिजाज करे चुकिया आहे। गुज़िरियल ॾींहुं MQM पिणु हिन ते हिकिड़ो एहतिजाज रिकॉर्ड करायो आहे। MQM खे कराची प्रेस क्लब वञिणो हो ऐं बाद में उहा CM हाउस पहुती ऐं उनखां पोइ पुलिस जी शेलिंग ते मुबैना तौर ते MQM दावा थी करे त उनजो हिकिड़ो कारकुन आहे उहो पिणु फौत थियो आहे। अॼोके प्रोग्राम में असां इन ते ई ॻाल्हाईंदासीं त हिकु मक़ामी इदारनि जा अख़्तियार आहिनि उन सां हिकु जुड़ियल नफ़रत जी सियासत थी पए, जेका नफ़रत जी ॿोली इस्तेमालु कई पई वञे। ईअं छो आहे? जॾहिं त CM सिंध अॼु अमीनुल हक़ जेको वफ़ाक़ी वज़ीर आहे MQM सां तालुक़ु रखे थो पियो उनखे उन फ़ोन कई आहे ऐं ॿिन्हिनि इन ॻाल्हि ते रज़ामंदी इज़हार कयो आहे त हीउ जेको कुझु थियो आहे उहो मज़म्मत जोॻो आहे। इनखे मद्देनज़र रखंदे लसानियत खे या नस्ली परस्ती वारी जेका सियासत आहे उनखे हथी न ॾिनी वेंदी। जेको प्रोग्राम असां इन ते ई ॻाल्हाईंदासीं। असांखे स्टूडियो में जॉइन कयो आहे मखदूम मोहसिन साहब, पाण GDA सां तालुक़ु रखनि था पिया। उन सां गॾो गॾु हूंदो उसामा कादरी साहब, पाण MQM सां तालुक़ु रखनि था पिया ऐं क़ौमी असेंबली जा मेंबर आहिनि। शहज़ाद कुरैशी साहब हूंदा तहरीक इंसाफ़ सां तालुक़ु रखनि था पिया ऐं सिंध असेंबली जा मेंबर आहिनि। उन सां गॾो गॾु डॉक्टर शाहिदा रहमानी हूंदी, पीपल्स पार्टी जी मरकज़ी अॻवान आहिनि ऐं क़ौमी असेंबली जा मेंबर आहिनि। मखदूम साहब, अव्हां खां प्रोग्राम जो आगाज़ पिया कयूं त हे जेको कुझु काल थियो या इन खां अॻु में असां ॾिठोसीं त जॉइंट अपोज़िशन जो एहतिजाज, तमामु सुठो एहतिजाज जेको कराची प्रेस क्लब ते थियो, बुनियादी तौर ते अव्हांखे हिन मां ख़दशा कहिड़ा आहिनि? छाकाणि त पीपल्स पार्टी त बार बार इहो चवे पई त हीउ जेको एक्ट आयो आहे इन ते ॻाल्हियूं थी सघनि थियूं पियूं, ॻाल्हियुनि जा दरवाज़ा खुलियल आहिनि, तरमीम थी सघे थी पई, त पोइ ॻाल्हियुनि जे बजाए एहतिजाज ऐं रोडनि ऐं रस्तनि जो जेको उहो छो इस्तेमालु कयो पियो वञे? ॻाल्हियुनि ज़रिए मसइला हल छो न पिया थियनि? असद साहब, महिरबानी तव्हांजी। तव्हां मूंखे हिन अहिड़े क्रिटिकल पोज़ीशन में जॾहिं असांजो सूबो लिसानियत जी तरफ़ मोकिलण जी काफ़ी दुरियूं कोशिशि कनि पियूं, असांजे सूबे खे धकेलण जी कोशिशि कनि पियूं, उन वक़्तु तव्हां मूंखे मुंहिंजे मौक़िफ़ खे वरितो। असल में ॻाल्हि इहा आहे त एहतिजाज हर माण्हूअ जो या हर पार्टी जो जमहूरी हक़ आहे। जिथे तव्हांखे फील थिए, जिथे तव्हां किथे वॾा स्टेक होल्डर हुजो ऐं तव्हांखे फील थिए त तव्हांजी नथी ॿुधी वञे ऐं इम्प्लीमेंट नथो थिए, एहतिजाज हर कंहिंजो हक़ आहे। पर जेको कुझु कल्ह थियो ऐं सम्झां थो त इहो न थियणु खपे हा, ऐं इन सां त आउं सम्झां थो त पीपल्स पार्टी खे वधीक फ़ाइदो थियो आहे। अच्छा, छो त एतिराज़ असां इन बिल ते असांखे एतिराज़ु आहे। ऐं मूंखे हिकिड़ी ॻाल्हि सम्झ नथी अचे त हमेशह ॻाल्हि कई थी वञे, मिसाल जमात इस्लामी वारा हींअर धरणो हणनि पिया, तव्हां जीअं ज़िक्र कयो त उन्हनि जा मूं पेनाफ्लेक्सिस पढ़िया त कराची को हक़ दो। MQM वारा दोस्तनि सां जेॾी महिल ॻाल्हायूं था चवंदा कराची कराची कराची। ठीकु आहे, ॾिसो सिंध सॼे सूबो सॼो कराची इज़ पार्ट ऑफ सिंध ऐं कराची सिंध जो हिसो आहे, पर सॼे सिंध जे अख़्तियारनि जी ॻाल्हि छो नथी कई वञे? हाला जी छो नथी ॻाल्हि कई वञे, थर जी छो नथी ॻाल्हि कई वञे, सांगड़ जी छो नथी ॻाल्हि कई वञे, सखर मोरे जी छो नथी ॻाल्हि कई वञे? उन में कराची जी बि ॻाल्हि कई वञे। बिल्कुलु। उन में वरी उन खां पोइ तव्हां ॾिसो त उन एहतिजाज खे कमज़ोर, आउं सम्झां थो त MQM जे दोस्तनि जिन एहतिजाज खे ॿीणो कमज़ोर बनायो आहे। जे गॾियल हिकिड़ी स्ट्रेटजी ठहे आहे त आउं सम्झां थो इन में सिंध गवर्नमेंट परेशान थी पियो आहे, छो त कराची में MQM वारा वॾा स्टेक होल्डर्स आहिनि ऐं सिंध में असीं गॾिजूं हा, ॿियूं पार्टियूं बची गॾिजनि हा त हिकिड़ो सुठो लाइमल जुड़िया। पर अहिड़ा बि बयान ॾियण त तव्हां टूल प्लाज़ा अचो त टोपियूं लाहे अचो, इहो तव्हां सम्झां थो तमामु ज़्यादती आहे। ऐं ॾिसो, टोपियूं असांजो कल्चर ज़रूरु आहे, पर असीं उनखे कल्चर खां सवाइ असीं उनखे पंहिंजी इज़त बि सम्झूं था। ऐं हर माण्हूअ खे तव्हांखे एतिराज़ु आहे, ठीकु आहे, हिकिड़ो टंडो अलायर में ठीकु आहे हिकिड़ो वाक़ियो थियो, असां मूंखे उनजी का ख़बर कान्हे, ठीकु आहे, थियो हूंदो ग़लति या सही, पर उहो ॿिनि इंडिविजुअल्स जे विच में हो वाक़ियो, उनखे बि पाण लिसानियत जो रंग ॾियूं, उनखे बि पाण बि चऊं त सॼी क़ौम खे बि क्रिटिसाइज़। हिन वक़्तु ताईं जेको कुझु थियो आहे अव्हां चओ पिया त उहो सुठो न आहे थियो, मज़म्मत जोॻो आहे ऐं जेका नफ़रत वारी सियासत इस्तेमालु पई करे, नफ़रत वारी ॿोली इस्तेमालु पई करे। अगरि सियासत नफ़रत जे बुनियाद ते थींदी कोन्हे, सियासत नालो आहे इबादत जो, सियासत नालो आहे ख़िदमत जो, सियासत नालो आहे तरक़ी जो, हे जेको कुझु थिए पियो उहो मज़ामत जोॻो आहे। मतिलबु त उसामा कादरी साहब खां अगरि मौक़िफ़ वठिजे त उसामा कादरी साहब असांखे जॉइन कयो आहे MQM जो काल जेको एहतिजाज हो। उसामा साहब, पहले तो प्रोग्राम में खुश आमदीद। कल जो कुछ हुआ कैसे देख रहे हैं आप? क्यों आपका तो एहतिजाज था कि आप प्रेस क्लब पे जाएंगे, फिर क्या हुआ कि आपने एहतिजाज का रुख चेंज किया और CM हाउस आपको जाना पड़ा?
बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, मैं सب से पहले तो दो एक चीजें क्लियर कर दूं। जो मेरा भाई अभी जो बात कर रहे थे तो मुझे थोड़ी बहुत सिंधी में समझ आई जी तो इंतहाई दिल से और खुशी के साथ मैं जी, ये बात जी। कर रहा हूँ कि यकीनन सूबा सिंध जो है वो हमारी जान भी है और हमारी जो है वो हमारी रहाइशगाह भी है और उसी में एक हिस्सा कराची भी है जो सिंध का शहर कह लें। गो के अगर इसकी तारीख को उठाकर देखा जाए तो मैं अभी उसमें नहीं जाऊंगा क्योंकि इख्तलाफी बात होगी। तो यकीनन सिंध के कश्मोर से लेके कीमाड़ी तक तमाम लोगों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की बात हम करते हैं। ठीक जो लोग ये कहते हैं कि हम लिसानी बात करते हैं तो लिसानी बात जो है वो उस वक्त होती है कि आप जो है इन चारों सूबों के जो लिसानियत के ऊपर इनके नाम रखे गए हैं आप उनको खत्म कर दें या आप उनको कहें कि तमाम मुसलमान हैं या तमाम पाकिस्तानी हैं या तमाम जो है कोई XYZ कर दें। देखिए, मेरी शनाख्त जो है ना, मेरी शनाख्त अगर मैंने मक्कड़ तिलियर और उससे हटकर मैंने अगर अपनी शनाख्त जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के ऊपर महाजिर रखी है तो मैं समझता हूँ इसमें किसी को बुरा नहीं मानने से। और एक आम सिंधी जो सिंध का रहने वाला है, किसान है, हारी है, मजदूर है, किसान है, जिसको पीपल्स पार्टी के वडेरों ने, जागीरदारों ने गुलाम बनाया हुआ है, मैं उनके हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की भी बात करता हूँ। मैं जो है, लेकिन अगर मेरी किसी बात को किसी दूसरे रंग में पैराए में लिया जाए तो ये गलत है। मेरा ख्याल ये मेरे GDA के दोस्त भी बैठे होंगे। जी मखदूम मोहसिन साहब भी बात कर रहे थे। जो आप जो कह रहे हैं वो मखदूम मोहसिन साहब कह रहे थे कि अब तक जो कुछ हुआ है ऐसा नहीं होना चाहिए था और एहतजाज तो सबका राइट है, एहतजाज सबका राइट है, लेकिन ये जो लसानियत का रंग दिया जा रहा है वो नहीं होना चाहिए। मेरा भाई लिसानियत का रंग जो है ना, लिसानियत का रंग अब हमें जो है ना, हमें तारीख के उन हकाइक को भी देखना चाहिए। तारीखी हकाइक ये कहते हैं कि 1970 के बाद जो है कराची में, सिंध में, पूरे सिंध में लिसानियत का रंग जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बोया। मेरे ख्याल इससे कोई भी ज़ी शऊर आदमी जो लिबरल आदमी है वो इनकार नहीं करेगा। मेरा मौक़िफ़ सिर्फ इतना है कि हमें जो है सिंधी का दुश्मन ना समझा जाए, वो हमारे दोस्त हैं। ठीक है, ये आप सही कह रहे हैं कि कोई भी किसी का दुश्मन नहीं है, हम सब एक दूसरे के भाई हैं, हम सब को यहाँ रहना है, हम सब ने यहाँ जिंदगी गुजारनी है और हम सब चाहते हैं कि अमन की सियासत हो, प्यार की सियासत हो, मोहब्बत की सियासत हो। अरे कादरी साहब, मैं अगर एक्ट पे आ जाऊँ तो बुनियादी तौर पे आपको इस एक्ट पे किन किन शिकों पे एतराज आते हैं? क्योंकि पीपल्स पार्टी और सीएम तो बार बार ये कह रहे हैं कि तरमीम हो सकती है, बातचीत हो सकती है। किन किन एक्ट पे आपको एतराज है? देखिए मेरे भाई, ये यहाँ पर ये तमाम लोग जो बैठे हुए हैं इस वक्त मेरे सिंध के दोस्त हैं। मैं किसी से कोई इख्तलाफ नहीं रखता, लेकिन मैं ये बात कहूँगा कि ये पूरा का पूरा कानून काला कानून है और इसको इंडोर्स अगर सही मानों में संजीदगी से मेरी बात लेंगे तो वो ये बात कहेंगे कि हाँ वाकई ऐसा है। क्योंकि आज सिंध की, पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें, चाहे वो असेंबली में हो या असेंबली से बाहर हो, वो इस कानून के खिलाफ जो है खड़ी हुई है, सिर्फ एक नुक्ते के ऊपर कि ये कानून जो है सिंध के एक आम आदमी के हुकूक के खिलाफ है। तो उसका मतलब क्या हुआ? उसका मतलब ये हुआ कि तमाम जमातें एक नुक्ते पर मुत्तफिक हैं। अब अगर कोई ये कहता है कि आकर बैठकर बात कर लें, तो मेरे भाई बैठकर बात करने की जरूरत उससे पड़ती है कि जो संजीदगी के साथ किसी पर अमल करना चाहे और सिंध के एक आम आदमी के मफाद में काम कर रहा हो। अब मुझे ये बताइए कि सिंध असेंबली में खड़े होकर अगर वजीर आला मुराद अली शाह ये कहता है कि तुम सब अकलियत में हो, तो अकलियत से मतलब क्या है? क्या उसमें मेरा कराची के उर्दू बोलने वाले, कराची का जो है वो पख्तून, कराची का वो मेरा सिंधी और बलोच भाई या पंजाबी भाई वहां उस असेंबली में मौजूद नहीं है? एक तरफ लिसानी तौर पर जो है एक पार्टी है, एक तरफ जो है ये तमाम लोगों को अगर आप इतना बड़ा ताना देंगे कि तुम सब अकलियत में हो और तुम्हें फैसले करने का इख्तियार नहीं है, तो उस जमात से मैं ये तवक्को रखूं कि वो जो है वो सिंध के तमाम हारी किसान मजलूम के लिए क्या हुकूक की बात करेगी, जिसने उनको गुलाम बनाया हुआ है। चल ये जो आपने बात की है कि अकलियत वाली बात, ये हम जरूर शाहिदा रहमानी साहब से मौक़िफ़ मालूम करेंगे। और उसामा कादरी साहब, हमने ये प्रोग्राम आज किया इसलिए है कि जो तमाम स्टेक होल्डर हैं उनका मौक़िफ़ आए और वो अपनी बात रखें ताकि बातचीत में मसले हल हों। हम नफरत नहीं चाहते, हमने आपको भी इसलिए बुलाया है कि आपका मौक़िफ़ भी ज़रूरी है।
کیونکہ آپ ہم سمجھتے ہیں کہ کراچی میں آپ اسٹیک ہولڈر ہیں, جی ڈی اے اسٹیک ہولڈر ہے, شاہدہ رحمانی کی پیپلز پارٹی اسٹیک ہولڈر ہے, اور شاہد قریشی صاحب کی پی ٹی آئی اسٹیک ہولڈر ہے, تو تمام اسٹیک ہولڈر آئیں اور بات چیت سے مسئلے ہوں. شاہد قریشی صاحب, شہزاد قریشی صاحب, آپ کیسے دیکھ رہے ہیں کل جو کچھ ہوا, یا اس سے پہلے آپ نے جوائنٹ اپوزیشن بنائی ہوئی تھی؟ ایک تو ایم کیو ایم کے آپ کل کے احتجاج کو انڈوز کر رہے ہیں کہ وہ جوائنٹ اپوزیشن کا حصہ ہے, اور پھر وفاقی حکومت اس تمام تر معاملے کو کیسے دیکھ رہی ہے؟ دیکھیں, اگر میں بات کرنا سٹارٹ کروں گا تو میری آپ سے ریکویسٹ ہوگی کہ پلیز مجھے بات کمپلیٹ جی کرنے بالکل دیجیے گا. بالکل بالکل بالکل, یہ پلیٹ فارم آپ کا ہے شہزاد بھائی, یہ آپ سب کا ہے. میرا موقف جو پوری سندھ کی عوام یا پاکستان کی عوام دیکھ رہی ہے تو ان تک پہنچے گا نہیں. جی دیکھیں, پلیز. سب سے امپورٹنٹ بات تو یہ ہے کہ ہم احتجاج کر کیوں رہے ہیں, صحیح ایم بات. کیو ایم کو احتجاج کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی, پی ایس پی کو کیوں ہوئی, جماعت اسلامی کو کیوں ہوئی, یا جی ڈی اے کیوں ہمارے ساتھ آئی, اور یہ جو جوائنٹ اپوزیشن کا احتجاج ہوا. دیکھیں, سمجھنے کی ضرورت ہے, یہ اس وقت ہمیں اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور میں سندھ اسمبلی میں پچھلے 3 سال سے اسپیچز کر رہا ہوں, خدارا ہمیں ایکسیپٹ کر لیں, خدارا اس کو لسانیت کا رنگ نہ دیں. اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. دیکھیں, میں یہاں پر ابھی کسی زبان بولنے والے کی بات نہیں کرتا, کیونکہ ہماری نیشنل پارٹی ہے, ہمارے لیے سارے قابل عزت ہیں, احترام ہے. ہم چاہتے ہیں سندھ صوبہ متحد رہے اور یہاں پر سب اپنا رول پلے کریں, چاہے وہ کسی بھی طرح سے ہو. لیکن ہمیں یہ بات سمجھنی پڑے گی کہ کراچی کیوں ہوتا ہے, جو کہ میرے مخدوم محسن بھائی نے بھی یہ بات کی, اسامہ صاحب نے یہ بات کی. دیکھیں, کراچی سندھ کی آبادی کا آدھا ہے, ہمیں یہ بات سمجھنی پڑے گی. اور یہاں کے جو لوگ رہتے ہیں, یا حیدرآباد میں رہتے ہیں, سکھر میں رہتے ہیں, نواب شاہ, لاڑکانہ, جو بھی شہری علاقے ہیں, ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ ایک ڈمی میئر نہ لائیں, آپ ٹاؤن کا ناظم یا ٹاؤن کا ہیڈ ڈمی نہ لائیں, آپ ایسا بندہ نہ لائیں جو 5 سال تک آپ کے پیچھے بھاگتا رہے اور اس کے پاس اختیارات نہ ہو. کراچی پوری دنیا میں مانا ہوا شہر ہے, انٹرنیشنل ہب ہے, فائنینشیل ہب ہے, پاکستان کو چلاتا ہے. سندھ صوبے کا 90% ریونیو یہاں سے آتا ہے, اور یہاں پر آپ 15 سے 20 لوگ سی ایم ہاؤس میں بیٹھ کے اس کو چلنے کی پلاننگ کر رہے ہیں. پچھلے 14 سال سے یہ کر رہے ہیں, تو آپ دیکھ رہے ہیں نا کیا حال ہوا. اس کو انٹرنیشنل سٹی کیسے بنے گا؟ اور جب کراچی ترقی نہیں کرے گا تو حیدرآباد کیسے کرے گا, لاڑکانہ کیسے کرے گا, نواب شاہ کیسے کرے گا؟ اچھا, ویسے کراچی سندھ کا حصہ ہے, میرا آپ سب سے سوال ہے, ویسے کراچی سندھ کا حصہ ہے, جب جابز کا معاملہ آتا ہے تو پھر حصہ نہیں ہے, جب یہاں پر تعلیمی اداروں میں داخلوں کا معاملہ آتا ہے تو مثال لے کر آؤ. کوئی بھی کراچی میں رہتا ہے, میرا سندھی بھائی رہتا ہے, میرا بلوچی بھائی رہتا ہے, پختون بھائی ہے, میرے اردو اسپیکنگ مہاجر بھائی, جو بھی یہاں رہتے ہیں, جو اس شہر میں پیدا ہوئے ہیں, اس صوبے میں پیدا ہوئے ہیں, کیا ان کا حق نوکری کرنا نہیں؟ کیا ان کا حق یہاں پر تعلیمی اداروں میں ان کے داخلے نہیں ہیں؟ تو یہ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ کراچی میں جو رہتا ہے اس کا کوٹا لاڑکانہ میں نہیں ہوگا, لیکن لاڑکانہ میں جو رہتا ہے اس کا کراچی میں بھی ہوگا. تو پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ, اگر بھائیوں کو آپس میں ملانا ہے اور آپس میں مل جل کے صوبے کو چلانا ہے, یہ سندھ صوبہ, سندھ دھرتی کی ہسٹری 5000 سال پرانی ہسٹری ہے, اور یہ صوفیزم کی ہسٹری ہے, پوری پیار محبت کی دھرتی ہے یہ. تو خدارا اس کو آپ اپنے عمل سے لوگوں کو مجبور نہ کریں کہ لوگ وہ کہیں جو آپ سننا نہیں چاہتے. آپ سب کو ساتھ لے کے چلیں. جب میئر با اختیار ہوگا تو کیا کراچی جب ترقی کرے گا سندھ ترقی نہیں کرے گا؟ کیا پاکستان ترقی نہیں کرے گا؟ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کراچی الحمدللہ اللہ نے اس کو اتنا بڑے دل کا شہر بنایا ہے. یہ سندھ صوبے کا شہر ہے, ہم ایکسیپٹ کرتے ہیں. یہاں پر مختلف شہروں سے یہاں لوگ نوکریاں کرنے آتے ہیں, سب کچھ آتے ہیں, لیکن جب گورنمنٹ جاب کی باری آتی ہے, جب کراچی واٹر بورڈ ہے, اس کو بھی آپ کے وزیر بلدیات کو چلائیں بھائی. میئر کے انڈر میں ہونا چاہیے واٹر بورڈ, ایجوکیشن میئر کے انڈر میں ہونی چاہیے, سب کچھ میئر کے انڈر میں ہونا چاہیے. آپ پیپلز پارٹی کی میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں, آپ اگر مجھے اجازت دیں میں تھوڑا سا اس کو اور بڑھاؤں. پیپلز پارٹی تو کہتی ہے ہم یہاں سے جیت جائیں گے, کراچی ہمارا شہر ہے, اس کو ڈر کس بات کا ہے بھائی؟ یہاں سے پی ایس پی جیتے, ایم کیو ایم جیتے, پیپلز پارٹی جیتے, کوئی بھی جماعت جیتے, پی ٹی آئی جیتے, ٹھیک ہے, میئر بااختیار ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اسی طرح باقی شہروں کے اندر بھی آپ میئر کو, یا جو ٹاؤن ناظم ہے, یا جو بھی آپ نے بلدیات کا جو فارمولا بنایا ہے, اس میں آپ کو ان سب کو ایک ساتھ لے کے چلنا پڑے گا. دوسری بات, کیوں کراچی الگ, کراچی کی آواز آنے لگتی ہے, کبھی ہم نے سوچا ہے؟ کراچی سے منتخب ہمارے 28 ایم پی ایز. میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں, جو وہ ہے, کیا ان کی اتھارٹی ہے؟
पब्लिक अकाउंट्स कमेटी नहीं देंगे, स्टैंडिंग कमेटीज नहीं देंगे। इस तरह हमारे एमक्यूएम के भाई हैं, तहरीक लब्बैक के, जीडीए के हमारे भाई हैं। कहाँ क्या आपने इनको क्या कंट्रीब्यूशन दिया है कि वो सिंध सूबे को साथ मिलके चले? हम ठीक है शहजाद भाई, आप की बात आती है बिल्कुल सही, आपसे बड़ा कोई आमरीत पसंद कोई नहीं है। शहजाद भाई कुछ देना भी नहीं चाहते, बिल भी आमरीत के जोर पे आप मंजूर करते हैं और उसके बाद बोलते हैं आप कराची की लसानियत की बात करते हैं। भाई अगर मैं कराची में पैदा हुआ हूँ और मैं कराची के हल्के से एमपीए बना हूँ जो कि सिंध सूबे का हिस्सा है, और मैं अगर अपने हल्के की, अपने शहर की बात करता हूँ, तो ये लसानियत यहाँ कहाँ से आ गई? चले शहजाद साहब, आपका तफसीली मौक़िफ़ आ गया। मैं बजाय जो आगे जाऊँ और शाहिदा रहमानी साहिबा से आपके और जो उसामा साहब ने सवाल उठाए उनके जवाब लूँ, मैं मुख्तसरन आपसे जानना चाहूँगा कि आज जो वज़ीर आला ने ऑफ़र की है कि तमाम पार्टियों को हम कहते हैं कि आएँ और इस तरमीम, ये जो एक्ट है इस पर बातचीत हो सकती है, तो आप चाहते हैं कि बातचीत से मामलात हल हों और आप वो जो ऑफ़र है उसको कबूल कर रहे हैं? देखिए, इसमें मेरा ख्याल है आपको थोड़ी सी ना, आपको बैकग्राउंड को जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। आपको पता है 3 से 4 दफा ये बात कह चुके हैं, 3 से 4 दफा ये बात कह चुके हैं। हमें मीटिंग में 1-2 दफा बातचीत की, असेंबली फ्लोर के अंदर हमसे बात करते करते बिल अपनी मर्जी का पेश कर दिया। इनकी मुनाफकत की सियासत से हमें नफरत है। हम ये कहते हैं भाई, जब हम मुल्की मफाद और सिंध के मफाद या कराची के मफाद या किसी भी शहर के मफाद के लिए काम करना चाहते हैं, तो आपको खुले दिल का मुजाहरा करना पड़ेगा। आपको तमाम अपोजिशन की जमातों को एतमाद में लेना पड़ेगा। मैं सिंपल आपसे सिर्फ एक चीज कहना चाहता हूँ जी, क्या मेयर इतना बेख्तियार होना चाहिए कि उसके पास कोई इदारा ना हो? ठीक है, वो किसी एक म्युनिसिपल कमेटी के मेंबर को चेंज ना कर सके? चले आपका तफसीली मैं कहना चाहता हूँ, प्लीज मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। जी शहजाद भाई, जी प्लीज मुख्तसर। ये हर दफा एक नया सोशा क्यों छोड़ा जाता है? क्या अब हम सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट दे रहे हैं, हम फला दे रहे हैं? अरे भाई, दुनिया के मेयर आप टर्की को देखें, इंग्लैंड को देखें, यूरोप कंट्रीज को देखें, अमेरिका में देखें, न्यूयॉर्क के मेयर को देखें, तमाम लोगों को देखें। अगर आप शहर से मुखलिस हैं, अगर आप सिंध सूबे से मुखलिस हैं, तो आपको मेयर को बाइख्तियार बनाने में कोई हर्ज नहीं होना चाहिए। और 15 से 20 लोग बैठ के, जो सीएम हाउस में बैठ के पूरे सिंध के फैसले कर रहे होते हैं। मुझे आप बताए ना, मैं अगर एक आम शहरी हूँ तो मैं अपने मेयर के पास, अपने टाउन नाज़िम के पास जाऊंगा, या मैं वजीर आला ठीक है सईद गनी के पास जाऊंगा, या मैं मुर्तजा वहाब के पास जाऊंगा? मुझे अपने हल्के का नाज़िम, मेयर या जो भी ठीक है शहजाद साहब आपका तफसीली मौक़िफ़ हमने सुना। शाहिदा रहमानी साहिबा, अब उसामा कादरी साहब कह रहे हैं कि ये संजीदगी का मुजाहरा नहीं कर रहे, इसलिए हम बातचीत अब बहुत मुश्किल है। और शहजाद कुरैशी साहब ने कहा है कि ये क्योंकि मुनाफकत करते हैं, हमसे बात एक करते हैं, मामलात एक जगह उनकी करते हैं, और फिर असेंबली में जो एक्ट लाते हैं वो बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? एक तो बात ये, और दूसरा कल जो कुछ हुआ उसको आप कैसे देख रही हैं? शुक्रिया। देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि पीपल्स पार्टी एक जमहूरी पार्टी और तमाम पार्टीज की राय का एहतराम करती है। जब 2008 से 13 तक हमारी हुकूमत थी विफाक में, हम एक सादा अक्सरियत से थे। हमने 18th अमेंडमेंट जैसी तारीख साज लेजिस्लेशन जो है वो तमाम पार्टीज की बाहिमी मुशावरत से की। उस वक्त एमसीएम भी हमारे साथ थी और आपने देखा यूनानिमसली तमाम पार्टी से को एतमाद में लेके ये सब कुछ किया गया। हमने कभी भी इस तरह की सियासत नहीं की कि विफाक में हमारी कुछ और हो और यहाँ पर कुछ और हो। आपने जिस तरीके से विफाक के अंदर ऑर्डिनेंस आया इस्लामाबाद में, उसके ऊपर आप कोई शोर नहीं मचा रहे, बिल्कुल सेम वैसे ही ऑर्डिनेंस है। अच्छा। इसी तरीके से आपने पंजाब में आया, वहाँ पे ऑर्डिनेंस, वहाँ पे केपीके में कानून आया, कुछ नहीं कर रहा। कि सिंध में जब कुछ आता है तो अब आपको ये पता चल गया कि आपकी अपनी जो है सियासी हैसियत खत्म होती जा रही है, तो आपने फौरी तौर पर शोर मचाना शुरू कर दिया। मैं ना मानू वाली बात है, वरना देखिए तमाम तर वसाइल को हल किया जाता है टेबल टॉक के जरिए, मुज़ाकरात के जरिए। सिंध हुकूमत बार बार आपको मुज़ाकरात की आप बाइकआउट करके चले आते हैं, आप काफी फाड़ के चले आते हैं, आप बैठना नहीं चाहते। अभी भी जो आपका रवैया है वो यही है कि जी तशद्दुद की सियासत की जाए, लड़ाई झगड़े की जाए, बैठना नहीं है। तो ये ऐसे सियासत नहीं होती। सियासत में दलाइल से बात की जाती है, बैठा जाता है, टेबल टॉक से मुज़ाकरात के थ्रू जो है वो सारे मामला को तय किया जाता है।
ایسا ہرگز نہیں ہوتا کہ جی نہیں پیپلز پارٹی ٹھوس رہی. تو بھائی آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ نے لسانیت کی سیاست کو ہوا دی, اس کراچی شہر کو دوبارہ لسانیت میں دھکیلنا چاہا, عصبیت میں. اس کراچی شہر نے بڑی لاشیں اٹھائی ہیں, بہت برے دن دیکھے, اور اب آپ کی وہ تمام تر سازش جو ہے وہ ناکام ہو گئی. آپ نے بھرپور کوشش کی, عوام نے آپ کو مسترد کر دیا. آپ کو یہی خوف ہے کہ جب ہم عوام میں جائیں گے ہمیں ووٹ نہیں ملیں گے, تو یہ وجہ ہے کہ آپ کی بوکھلاہٹ, آپ کی چیخیں بتا رہی ہیں کہ آپ کو کس چیز کی بوکھلاہٹ ہے. لیکن شاہدہ رحمانی صاحبہ, یہ شہزاد قریشی صاحب اور اسامہ قادری دونوں کہہ رہے ہیں کہ اب سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں ہو رہا نا, تو بات چیت کیسے کی جائے؟ دیکھیں سنجیدگی کا مظاہرہ کیسے کیا جاتا ہے. وزیر بلدیات ناصر شاہ صاحب, وزیر اعلیٰ سندھ, وہ مستقل رابطے میں ہیں, وہ کہہ رہے ہیں آئیں بیٹھیں بھائی, آپ اپنے امینڈمنٹ دیں. آپ بیٹھنے ہی نہیں چاہ رہے. آپ کا کام ہے کہ صرف شہر میں امن و امان کو خراب کیا جائے, جو کہ بڑی مشکل سے اب کراچی شہر کا امن و امان جو ہے, اب کراچی میں بوری بند لاشیں نہیں مل رہی ہیں, اب کراچی میں نامعلوم افراد مار کے نہیں جا رہے ہیں, اب کراچی میں فطرہ زکوٰۃ بھتے جو ہے اپنی مرضی سے لوگ دے رہے ہیں, اب بھتے لینے والے کوئی نہیں. تو اب اگر آپ کو خون کی عادت پڑ گئی ہے, آپ کو لوگوں سے لڑانے کے سیاست کرنے کا ہے, تو پھر اس میں تو ہم کچھ نہیں کر سکتے. لیکن اگر آپ واقعی سیاست کرنا چاہتے ہیں, آپ شہر کراچی کی خدمت کرنا چاہتے ہیں, آپ بیٹھ کے امینڈمنٹ دیں. ہم تو مذاکرات کے دروازے کبھی بھی سیاست میں بند نہیں ہوتے. ٹھیک ہے. مخدوم محسن صاحب, اب آپ نے تینوں پارٹیوں کا موقف سنا ہے, آپ بھی جوائنٹ اپوزیشن میں ہیں. پہلے تو یہ بات چیت آخر کیوں نہیں, مطلب وہاں سے کوئی مسئلہ ہے یا آپ لوگوں کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے, بات چیت کیوں نہیں ہو رہی دونوں طرف سے؟ دیکھیں اسد صاحب, بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں ہر چیز کا حل ڈائیلاگ ہوتا ہے, لیکن مسئلہ یہ کہ حکومتیں نہیں کر پا رہی سیریس, اپوزیشن ایک مل کر ایک اسٹریٹجی نہیں بنا پا رہی, کوارڈینیشن کا فقدان ہے. اور یہی ایک ریزن ہے. دیکھیں احتجاج کرنا ہر کسی کا حق ہے, احتجاج بالکل کرے, 100 مرتبہ کریں, لیکن یہ تاثر دینا کہاں کا انصاف ہے کہ آپ کراچی کو اور باقی شہروں کو آپ الگ ایک تاثر دیں. یہ اس چیز کو میں نہیں سمجھتا کہ کبھی آپ بھلے کسی بھی طرح سے آپ جسٹیفائی کر لیں. ہاں ٹھیک ہے, نو ڈاؤٹ کراچی کی ایک اپنی امپورٹنس ہے, اور اس چیز پہ بھی کوئی دو رائے نہیں کہ اس شہر نے بہت ہی برے حالات دیکھے ہیں, جیسے شاہدہ صاحبہ نے کہا کہ بہت برے حالات دیکھے ہیں, اور اب اس سیاست کی گنجائش ہی نہیں ہے جو سیاست آج سے 10-20 سال پہلے ہوتی تھی کہ فون کال پہ پورا شہر بند ہو جاتا تھا. لیکن اب بھی مالکی کون کرے گا اس صوبے کی, بات ہونی چاہیے پورے پروونس کی. مجھے آپ بتائیں, ٹھیک ہے کراچی از امپورٹنٹ, کراچی پاکستان میں ایک امپورٹنس رکھتا ہے. میں اس چیز پہ نہیں کہہ رہا کہ اگر کوئی کراچی کا پروونشل اسمبلی کا ممبر یا کراچی کا کوئی نیشنل اسمبلی کا ممبر یہ کہے کہ مجھے میرے حلقے کے لیے فنڈز دیں یا مجھے اختیارات دیں, کوئی اور میں تو سمجھتا ہوں کہ ایک سازش تحت یہ ایک ماحول کریٹ کیا جا رہا ہے کہ ایک تصادم ہو اور ایک جو قومیں ہیں وہ الگ ہو جائیں, اور ایک اللہ معاف کرے, اور یہ ہوتے ہوئے مجھے تو پاسبل نہیں کہ 2022 میں اور 2023 میں یہ ہو جائے کہ سندھی اور مہاجروں کی ٹرسل ہو جائے. مجھے تو یہ چیز سمجھ نہیں آتی, پر یہ اس طرف دھکیلا جا رہا ہے کہ کیونکہ آگے لوکل باڈیز الیکشن ہمارے سر پر ہیں, اور اس کے بعد 1 سال کے بعد یا 1.25 سال کے بعد جنرل الیکشنز ہیں. تو سیاست, کچھ چیزیں سیاست سے بالاتر ہوتی ہیں, اور یہ تاثر دینا اور اس طرح سے حالات لے جانے, میں سمجھتا ہوں یہ صوبے کے ساتھ بھی زیادتی ہے, اور یہ ہم سب لوگ اپنے آپ کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں. ہاں باقی البتہ جیسے بل پہ جیسے بات ہے کہ اختیارات نہیں ہے, اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ دیکھیں 2015 میں لوکل باڈیز الیکشن ہوئے تھے, 2019 میں ہو جانے چاہیے تھے. بالکل صحیح. اور اس کے بعد 4 سال کا ٹائم پیریڈ رہا, اس میں میئر کراچی 4 سال تک کہتے رہے کہ ہمیں, دیکھیں آج 1000 اختلافات ہیں ہمیں ان کے ساتھ, ان کی بات پہ سخت مجھے رد عمل ہے. میں کہتا ہوں کہ جس طرح سے جو صاحب کا میئر تھے کراچی, انہوں نے کہا کہ سندھ میں آپ ٹوپی اتار کے آیا کریں, قطعاً اس طرح کی باتیں, اس طرح کی زبان ہمیں نہیں استعمال کرنی چاہیے. لیکن ان کے ساتھ بھی یہ زیادتی تھی کہ ان کے پاس 4 سال تک اختیارات نہیں تھے. تو ہمیں سب جماعتوں کو مل کر بیٹھ کر, اس میں پیپلز پارٹی ہو, پی ٹی آئی ہو, جی ڈی اے ہو, ایم کیو ایم, ہم سب کو مل کر سارے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ایک اسٹریٹجی بنا دیں. جس طرح سے جنرل الیکشنز ہوتے ہیں, جس طرح سے سینٹ, آپ نے کبھی سنا جنرل الیکشنز ڈیلے ہوئے ہوں, سینٹ الیکشنز ڈیلے, الٹا وقت سے پہلے ہو جاتے ہیں. پاکستان کی تاریخ کے 18 مہینے میں جنرل الیکشنز ہوئے ہیں. تو بلدیاتی الیکشن ہمیشہ ڈیلے ہو جاتے ہیں اور اقتدار نچلی سطح تک منتقل نہیں ہو پا رہا. اگر یہ موقف اگر ہمارے ایم کیو ایم کے دوستوں کا اور پی ٹی آئی کے دوستوں کا, تو یہ موقف ان کا درست ہے, لیکن اس احتجاج کو لسانیت کی طرف نہ لے جائیں, احتجاج کو احتجاج میں لے جائیں. ہم خود ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. ٹھیک ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ احتجاج کو لسانیت کا رنگ نہ دیا جائے, اور جو شاہدہ رحمانی صاحبہ نے کہا ہے کہ جو ایکٹ یہاں, جو اختیارات یہاں کراچی کو ہونے چاہیے, یہاں جس کی ڈیمانڈ ہو رہی ہے, کیا وہ اختیارات ہمیں لاہور, پشاور اور اسلام آباد میں بھی ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟
اسی بھی ہم بات کریں گے، لیکن یہاں لیتے ہیں چھوٹا سا بریک، اور بریک کے بعد پروگرام میں دوبارہ حاضر حاضر پروگرام ایک دفعہ بھی رواں کے بھلیکار وقفے کا میں اساں گلا رہا سی سندھ بلدیاتی ایکٹ 2013 تے ان کھاں پوء جو اپوزیشن جو ہن وقت احتجاج جو سلسلو جاری رہو ہے. گزريل ॾींहुं MQM جو احتجاج تھيو، ان تے پولیس جي شيلنگ تھی، ایک MQM جو کارکن گرفتار تھيو. بنیادی طور تے مسئلو کتھے آهي؟ چھا ان ایکٹ میں کوئی مسئلو ہے یا بلدیاتی اختیاران جی بنیاد تے کا نفرت جی سیاست کئی پی ونے ہاں اها ہی ہلنی ہے؟ مسئلو کتھے ان تے گلایوسی وقفے کا اگ میں شاہدہ رحمانی صاحبہ سوال اتھاریا تے جکا ڈیمانڈ ہتے کراچی جے لائے کئی پی ونے تے کراچی جو میئر بااختیار ہوجن گھرجے، ان میں کوئی مسئلو ہی نہ ہے. کراچی جو اختیار میئر واقعی بااختیار ہوجن گھرجے، بلدیاتی ادارہ جیکن اوہے بااختیار ہوجن گھرجن، چھاکر تا عام مانو جی رسائی جیس تائیں انہن ادارن تائیں نہ ہوندی تو ان جو کو فائدو کون تھیندو. انتی پروگرام جے حصے میں بھی انتی سوال کنداسیں. اسامہ قادری صاحب، اب شاہدہ رحمانی صاحبہ تو کہہ رہی ہیں کہ 2001 کی یہاں ڈیمانڈ کی جا رہی ہے کہ 2001 بلدیاتی ایکٹ 2001 ہونا چاہیے. کیا KPK میں بھی وہی ہے؟ کیا اسلام آباد میں وہی ہے؟ کیا پنجاب میں وہی ہے؟ اور جو کراچی کا میئر بااختیار ہونا چاہیے، بالکل ہونا چاہیے، کیا لاہور کا میئر بھی اتنا ہی بااختیار ہے؟ میں جو ہے نا، شاہدہ رحمانی میری کولیگ ہیں، MNA ہیں. میں ان کے لیے صرف ایک جملہ کہوں گا کہ شاید کہیں نہ کہیں کچھ شرم ہوتی ہے اور کچھ حیا ہوتی ہے، اور غیرت مند لوگ جو ہے نا وہ حق اور سچ کی بات کہتے ہیں، اور نہ کہنے کی بات ہو تو اس پر خاموشی اختیار کر لیتے ہیں. انہوں نے جو بات کہی ہے آج وہ جو ہے وہی اس طرح اسامہ صاحب اس طرح کی اختیار کر کے اسامہ صاحب اس طرح کی لینگویج ذرا استعمال نہ کریں، کیونکہ ہمارا آج کا پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ ہم نفرت کی سیاست نہ کریں، ہم پیار محبت کی بات کریں. آپ خاتون کو ایک خاتون ایک کولیگ ہے آپ کی، آپ اس کو اس طرح کی زبان استعمال کریں گے، اس طرح کی لینگویج استعمال کریں گے، یہ ذرا احتیاط کریں پلیز. میں نے سندھ کے 6 کروڑ عوام کے لیے بات کی کہ اس وقت جو ہے، اس وقت وہ پیپلز پارٹی کہ جو اس وقت سندھ کے اپنے مقامی لوگوں کی دشمن ہے، وہ جو ہے اس نے وہ ظلم اور ستم کیے ہوئے ہیں، اس کے باوجود یہ کراچی پر آ جاتی ہے کہ لسانی سیاست میں نے کی. یا میں انہیں بتاؤں دوبارہ، ہر پروگرام میں مجھے یہی بولنا پڑتا ہے جب یہ کسی بھی پروگرام میں میرے ساتھ ہوتی ہیں کہ میں 1970 سے لے کر ان کی تمام چیزیں گناؤں، لیکن ابھی میں گناؤں گا نہیں. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کل کا یہ واقعہ، کیا سندھ جو صوفیوں کی سرزمین ہے، کیا اس واقعے کے اوپر کیا آپ نے وہ ویڈیوز نہیں دیکھی کہ خواتین کو گھسیٹ کر دہشت گرد سندھ پولیس کے جو ہے سندھو دیش کے دہشت گرد اٹھا کر ان کو گاڑیوں میں ڈال رہے تھے. ایک منتخب نمائندہ صداقت اس کو جو ہے جس طرح سے اس پر تشدد کیا گیا اور جس طرح اس کو گاڑی میں ڈالا گیا، جمہوری عمل ہے یہ فاشسٹ پارٹی ہے. ایک چیز ذہن میں رکھ لیجئے گا، اس وقت اگر کوئی پورے پاکستان میں اگر کوئی سیاسی جماعت جو ہے وہ ملک دشمن ہے، تو آج میں برملا ہر چینل پر یہ بولتا ہوں کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے، اور جو سندھ تک محدود ہو چکی ہے. اور 18ویں ترمیم کی آڑ میں انہوں نے جو ہے ریاست کے اندر جو ریاست بنائی ہوئی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ مقتدر حلقوں کا. اسامہ قادری صاحب، اب میرے چھوٹے سے سوال ہوں گے، اس کے مختصر میں آپ سے جواب چاہنا چاہوں گا. آپ کا احتجاج تو پریس کلب پہ تھا، پھر آپ CM ہاؤس کیسے مڑے؟ جی میں کیا پابند ہوں؟ میں پابند ہوں نہیں، وہ تو ریڈ زون ایریا ہے نا. وہ تو کراچی شہر، سنیے میں کراچی شہر کا شہری ہوں، اور میں جو ہے اگر حکومت کے خلاف میں کوئی احتجاج کر رہا ہوں اور پرامن احتجاج کر رہا ہوں، 69 خواتین، 69 بچے، 69 کارکنان، 69 اراکین اسمبلی اگر وزیر اعلیٰ ہاؤس جاتے ہیں تو یا تو وہ یہ کہے کہ وہ منتخب نمائندہ جو ہے وہ آدھے سندھ کا ہے کہ اندرون سندھ کا وزیر اعلیٰ ہے اور کراچی کا نہیں ہے، تو اندرون سندھ اور یہ کراچی کی بات ہے ہی نہیں. اسامہ صاحب، تو ہم یہ جاننا چاہیں کہ یہ پلاننگ کا حصہ تھا جو آپ کی قیادت کہہ رہی ہے کہ ہمارا احتجاج پریس کلب تک تھا، تو یہ آپ کا اس میں تھا کہ آپ نے وہاں جانا ہے؟ نہیں، پلاننگ کا حصہ یہ تھا کہ میں اپنی خواتین کو، اپنے بچوں کو لے کر جاؤں. سندھ دھرتی تو وہ ہے کہ جو سنا جاتا ہے، میں نے دیکھا نہیں ہے، سنا جاتا ہے کہ وہ مہمان نواز ہے. وہ مہمان نوازی آپ نے دیکھی ان کی؟ وزیر اعلیٰ کہتا ہے کہ مجھے پتہ ہی نہیں ہے، اس کو استعفیٰ دینا چاہیے، اس لیے کہ وہ خود جو ہے ہوم منسٹر وہ خود ہے، اس کو کیسے نہیں پتا کہ اس کا IG نے، اس کے DIG نے. دیکھیں بات صرف اتنی سی ہے کہ سندھ پولیس میں 14 سال کے اندر اندرون سندھ کے سندھو دیش کے دہشت گردوں کو بھرتی کیا گیا ہے. صرف اس لیے جس طرح محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے
ईगल स्क्वाड बनाई थी और उसके जरिए जो है ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ये ठीक है। तमाम सर सिलसिले वहीं से जाके जुड़ते हैं। चले ठीक है, आपका मौकिफ आ गया। और ये जो लफ्ज अंदरून सिंध है, मैं समझता हूँ ये भी नामुनासिब है कि हम सिंध में है। सिंध ना अंदरून है ना बैरून है, कराची से केटी बंदर और केटी बंदर से कश्मीर, ये पूरा सिंध है। शाहिदा रहमानी साहबा, आपने उसामा कादरी साहब का मौकिफ सुना, हिस्सा है, लिहाजा मैं जो है मैं कराची शहर का स्टेक होल्डर हूँ, मैं कराची शहर की नुमाइंदगी करता हूँ, उसके साथ होने वाली शक्तियों के ऊपर मैं जो है अंदरून सिंध के वजीर आला के खिलाफ आवाज उठाता रहूंगा। ठीक है। शाहिदा रहमानी साहबा, अब आपने उसामा कादरी साहब का तफसीली मौकिफ सुना, बेहतर ना था कि कल बातचीत से ये मामला हल हो? ये जो वायलेंस हुआ है ये ना होता तो बेहतर नहीं था? देखिए 2 साल पहले हम नैब के दफ्तर पहुंचे, हमें पुलिस ने तशद्दुद करके मारा, ना सिर्फ मारा बल्कि गिरफ्तार किया रमजान के अंदर। जब उसामा कादरी की नफरतें इस तरह नहीं बोल रही थी, आज जैसे इनके अंदर का जहर निकल रहा है और ये अपनी तरबियत बता रहे हैं कि किस खानदान से इनका हसब नसब है, क्या ये उगल रहे हैं जबान से, ये अंधे हो चुके हैं लसानियत और अज़बियत के अंदर। अब ये अंधे लंगड़े लूले काने किसी कट्टे पट्टे के काबू में ये शहर नहीं है। अब ये शहर जो है अमन बहाल हो चुका है। अब यहाँ किसी का रोजगार शाहिदा साहबा, जरा ये लैंग्वेज ना ये जरा हार्ड है, इसको जरा एहतियात करें प्लीज। इस तरह की देखें जी, यही होता था ना, इन्होंने क्या दिया, ये महाजिर कहते हैं, महाजिरों का नाम होता था, महाजिरों की एक इज्जत होती थी, महाजिरों की एक तहजीब होती थी, तमद्दुन होता था। इन्होंने उनके बच्चों को जो आला तालीम याफ्ता होते थे, यूपी सीपी से ताल्लुक रखते थे, तहजीब और तमद्दुन उनके अंदर भरा होता था और तालीम याफ्ता, इन्होंने उनका नाम क्या रखा? कटी पहाड़ी, तो किसी को मोटा लंगड़ा काना, ये थे हमारे नाम, हमारी एक तहजीब होती थी। आज आप चाहते हैं कि फिर उस कौम को जो है उससे तालीम छीन ली जाए, उसको लसानियत में लड़ाए, कभी सिंधी से लड़ाए, कभी पठान से लड़ाए, कभी पंजाबी से लड़ाए, कभी बलोच से लड़ाए, सिर्फ यही काम है आपका। अब आपको कराची के अवाम ने मुस्तरद कर दिया और ये जो है ना हक हुक्मरानी, ये हमें सिंध के अवाम ने दिया है। कराची में भी हम आपसे ज्यादा सीट रखते हैं। अब आप कराची के लोग आपको मुस्तरद कर चुके हैं, आए इलेक्शन लड़े, पता चल जाएगा, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। किस अंदाज में आप बात करते हैं? तमीज नहीं है आपको? बेगैरत तो आप लोग हैं। जरा एहतियात करें शाहिदा रहमानी साहब, जरा एहतियात करें। मखदूम मोहसिन साहब, हाँ जो कुछ थियो है हल अवां छा थो लगे तो इन में हाँ काडा मुज़ाकरात के जरिए बात करें, तहम्मुल से बात करें, हम तो इनको बात कर रहे हैं, लेकिन इनके अंदर की जो नफरत है, इनकी जो ख्वाहिश है कि कराची दोबारा आग और खून में जाए, कराची की रौनकें खत्म हो, कराची में जो आज रोशनियों का शहर बन चुका है वो शहर इस तरह नहीं होगा। क्या जो भी कानून को वायलेट करेगा, आपने देखा कि आप रेड जोन में पहुंच के बड़ा फख्र महसूस करें। आप सीएम हाउस की दीवारों पे क्या कर रहे थे? आप एहतिजाज करने गए थे, प्रेस क्लब पे जाते, लेकिन एक तो आप वायलेशन कर रहे हैं, ऊपर से चोरी और सीना जोरी, ऐसा नहीं होगा। चले ठीक। मखदूम मोहसिन साहब, हल छा है अवां छा थो लगे, काडा पेशकदमी थियण घुर्जे, काडा अॻिते वधण घुर्जे? उसामा साहब, मैं आ रहा हूं आपके पास, जरा मखदूम साहब का मोहसिन असद साहब, हल आहे मुज़ाकरात, ॻाल्हियुनि ज़रिए हल थियणु खपे। पर पहिरीं हिकिड़ी ॻाल्हि त आउं करेक्ट करणु चाहींदुसि त असांजे हिकिड़े दोस्त शहज़ाद साहब चयो त कराची अधु पॉपुलेशन आहे सिंध जी, अधु न आहे। पुठी जेका सेंसस थी उन में 1.7 करोड़ माण्हू कराची जा हुआ, 4.78 करोड़ माण्हू बक़ाया सूबे जे ॿियनि शहरनि में हुआ। पहिरीं ॻाल्हि त उहा, ॿी ॻाल्हि त सख़्तीअ सां इन जुमिलनि जी मज़म्मत कयां थो जेका असांजे ॿिन्ही दोस्तनि इस्तेमालु कई। हिक ॿिए जे लाइ क़तल न करणु खपे। ऐं ॿिन्ही खे ॿाहूं ॿधी अर्ज़ु कयां थो त हिकिड़ो प्रोग्राम आहे, नेशनल टेलीविजन ते वेठा आहियूं असीं जेके सियासतदान आहियूं, सभी माण्हुनि जे लाइ हिकिड़ो रोल मॉडल आहियूं ऐं सिटिंग MNAs जी इहा ज़बान इस्तेमालु कंदा त हिकिड़ो ग़लति मैसेज वेंदो ऐं उन जी ॿिन्ही खे दोस्तनि खे मैं शाहिदा साहिबा को भी अर्ज़ करूँगा और मैं उसामा भाई को भी अर्ज़ करूँगा कि प्लीज़ इस तरह की लैंग्वेज से गुरेज करें और एक पॉजिटिव बात करें। बाकी हाँ, जो कुछ भी हो रहा है वो गलत हो रहा है, हम उसकी सख्ती से मजम्मत करते हैं और एक पॉजिटिविटी की तरफ जाना चाहिए। और इस मसले का एक ही हल है कि इक़्तिदार निचली सतह तक मुंतकिल होना चाहिए। अगर ये बात बकाया दोस्त कर रहे हैं तो ये दुरुस्त कर रहे हैं। बाकी हाँ, एहतजाज का तरीक़ेकार जैसा दायरा बढ़ाएंगे हम उनके साथ होंगे, लेकिन लसानियत से गुरेज करें और एक पॉजिटिव मैसेज दें हमारी सिंध के आवाम को, हमारे पाकिस्तान के आवाम को, ताकि वो इनके लिए भी बेहतर होगा और हम सब के लिए भी बेहतर। ठीक है उसामा साहब, मेरे पास सिर्फ 1 मिनट है, मुख्तसरन ये बताइए कि आज जो वजीर आला सिंध और अमीनुल हक साहब की बात हुई और दोनों ने एक तो कल वाले वाक़े भी मजम्मत की और दूसरा दोनों ने मुत्तफिक मतलब उन्होंने यकीन दहानी कराई एक दूसरे को कि लसानियत का रंग नहीं दिया जाएगा जो कुछ भी हुआ है। क्या आप एक से एग्री हैं? लसानियत का रंग कौन दे रहा है?
पैसे तो ये तय किया जाए। जो भी दे रहा है और जिसने भी अब तक दिया है, आज के बाद नहीं होगा ये। देखिए, लिसानियत की सियासत मैंने नहीं की, क्योंकि मैं सबसे बड़ा पाकिस्तानी हूँ। कोई पाकिस्तानी नहीं है इस वक्त पाकिस्तान की तमाम कौमियतों में, मुझसे बड़ा पाकिस्तानी कोई नहीं है। लेकिन उसके बावजूद मैं ये कहता हूँ कि जो कुछ शाहिदा रहमानी ने कहा है वो उनके अंदर का फ्रस्ट्रेशन निकालने की कोशिश की गई। लिसानियत की बुनियाद सिंध में जुल्फकार अली भुट्टो ने रखी है, जिसकी वजह से उस शख्स को फांसी हुई और जो है बेनजीर की हुकूमत जो है उसके मावराए अदालत कत्ल पर खत्म की गई। उसके बाद जो है उसके भाई का मर्डर किया गया। ये सब मक्का फासे अमल है। मैं आज ही मुतनब्बे करता हूँ कि ये भूल जाएं कि आइंदा कभी पाकिस्तान की सियासत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जो है आपको लोग ठीक है, शाहिदा साहिबा मैं आ रहा हूँ, शाहिदा साहिबा मैं आ रहा हूँ आपके पास, बता बोलता हूँ, शाहिदा साहिबा मैं आ रहा हूँ आपके पास। जी शाहिदा साहिबा, बहुत मुख्तसरन बताइएगा क्या पीपल्स पार्टी इस तमाम तर मसले को हल कैसे करेगी? सबसे पहले तो मैं मजम्मत करती हूँ, उसामा कादरी ने एक मुस्लिम दुनिया के एक अजीम लीडर शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो साहब के लिए, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा के लिए, जिनकी पूरी दुनिया में एक एहतराम है, उनके लिए जो जबान इस्तेमाल की है मैं उसकी मजम्मत करती हूँ। इनको कराची के अवाम आ जाएंगे, अवाम में इनको देख तो लेकर कैसे भागेंगे जूते छोड़ के। अब कराची के अवाम इनको ढूंढ के मारेंगे। ये किस तरह की बात करते हैं? इस वक्त जरूरत है कि आपको ठंडा किया जाए। आप बैठ के मुज़ाकरात के जरिए मसले हल नहीं करना चाहते। आप जैसे फसादी लोग इस जमीन के ऊपर लसानी फसादात कराना चाहते हैं। हम इस वक्त कराची सिंध का हिस्सा है, हमेशा रहेगा, कभी भी कोई सिंध को कराची से अलग नहीं कर सकता। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया शाहिदा रहमानी साहिबा, शहजाद कुरैशी साहब, मखदूम मोहसिन साहब, उसामा कादरी साहब, आप चारों मौजूद मेहमानों का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, वहाँ असां कोशिश कई सी त जो कि प्रोग्राम में जेके चारि सियासी पार्टियूं आहिनि, उन्हनि जेके चारि स्टेक होल्डर आहिनि, उन्हनि जो मौक़िफ़ अवां ते ॿुधायूं। ऐं कई बल्दियाती अख़्तियारनि जे बुनियाद ते जेका नफ़रत जी सियासत कई पई वञे उहा न थियणु घुरिजे, छाकाणि त हाणे कंहिं बि शहर में, बल्कि सिंध उहा ताक़त ई नथी रखे, सिंध हाणे क़ौत ई नथी रखे जो उहा हिकु दफ़ो ॿीहर इन लसानियत खे साम्हूं रखंदे ऐं जेको कुझु थिए पियो उनखे जेका ॿोली इस्तेमालु थिए पई उनखे बर्दाश्त करे सघंदे। सिंध सूफ़ियुनि जी धरती आहे, सिंध अमून जी धरती आहे, सिंध प्यार जी धरती आहे ऐं हितां मैसेज बि अमून, प्यार ऐं शांती वारो वञणु घुरिजे। प्रोग्राम जो वक़्तु हिते पुॼाणी थो पहुचे। असद मुमताज़ खे इजाज़त, सदाईं गॾु।